अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सवाले के साथ मैं हूं मारिया मेमन। आज की टॉप स्टोरीज है। हुकूमत के 2 साला जो मुद्दत खत्म हुई है, कारकर्दगी क्या है, वादे कितने थे, पूरे कितने हुए, अधूरे कितने रह गए, प्रोग्राम में इस पर बात होगी। अपोजिशन की भी 2 साला कारकर्दगी पर हम जरा जो है गौर करेंगे कि हुकूमत तो अपनी तरफ जिस तरह से परफॉर्म कर रही है, अपोजिशन के पल्ले इस वक्त क्या है। प्रोग्राम के अगले से में इस पर बात होगी, लेकिन सबसे पहले हम बात करेंगे कराची की जो सियासी जमातें मुत्तहिद होने जा रही हैं। एक नया पायदार हल ढूंढने की कोशिश की जा रही है, ये किस हद तक पॉसिबल है। प्रोग्राम के आगाज में से बात करेंगे, क्योंकि नई खबर जो सामने आई है, जो नई डेवलपमेंट है, वो कुछ यूं है कि 13 अगस्त को इस्लामाबाद में कराची के मसाइल के हवाले से एक इजलास किया गया है और अब उसकी जो तफसीलात हैं वो आहिस्ता आहिस्ता सामने आती जा रही हैं। हुकूमत सिंध की जानिब से वज़ीर आला मुराद अली शाह, सईद गनी, नासिर हुसैन शाह, विफाक की जानिब से गवर्नर सिंध मोहम्मद इस्माइल, असद उमर और अली जैदी और एमजीएम की नुमाइंदगी मेयर वसीम अख्तर ने इस इजलास में की और शिरकत की। जराये के मुताबिक इस इजलास में एनडीएमए के चेयरमैन लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद अफजल साहब भी मौजूद थे। कराची की तीनों बड़ी जमातों ने कराची के मसाइल के हल के लिए मुश्तरका हिकमत अमली पर इत्तफाक किया, जिसके बाद फैसलों की मंजूरी पर मुशावरत के लिए वक्त मांगा गया था। वज़ीर इत्तलात सिंध नासिर शाह के मुताबिक कराची की तामीर और तरक्की के लिए पीपल्स पार्टी, पीटीआई और एमक्यूएम का इत्तेहाद और इत्तफाक एक खुश आइंद बात है, खुश आइंद स्टेटमेंट है। तर्जुमान सिंध हुकूमत जो है मुर्तजा वहाब, उन्होंने अभी थोड़ी देर पहले क्लियर किया है कि कराची के मसाइल हल करने की जो कमेटी है उसमें विफाक और सिंध हुकूमत के 3 नुमाइंदे शामिल होंगे। ये कॉन्स्टिट्यूशन है जी उस पूरी कमेटी के चेयरमैन वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह साहब होंगे। सिंध की जानिब से नासिर शाह, सईद गनी और विफाक की जानिब से असद उमर, अली जैदी और अमीनुल हक शामिल होंगे एमक्यूएम की जानिब से। कमेटी सूबे के तरक्याती कामों में हायल रुकावटों को दूर करेगी और सिंध भर में तरक्याती कामों को तेज और बर वक्त मुकम्मल किया जाएगा। नासिर शाह साहब हमारे साथ मौजूद हैं, वज़ीर इत्तलात सिंध। प्रोग्राम के आगाज में जरा अपडेट लेते हैं कि जी क्या हो रहा है, क्या चल रहा है। बहुत शुक्रिया नासिर साहब हमें ज्वाइन करने के लिए। सर बन रही है, जरा इसके खदोखाल के बारे में बताएं और ये भी बताएं कि कोई पावरफुल एडमिनिस्ट्रेटर का तयन करेगी, फिर वो कराची में एक अहम किरदार अदा करेगा, ये खाका क्या बन रहा है इस वक्त? देखें, मीटिंग्स हुई हैं सीएम साहब की वफाकी वज़रा साहिबान के साथ, और जिसमें बहुत सारी ऐसी चीज़ें, इश्यूज जो बॉटल नेक होते हैं, जो इश्यूज क्रिएट होते हैं, मिसाल के तौर पर कराची में केएमसी और डीएमसी के अलावा कैंटोनमेंट के एरिया हैं, डीएचए है, केपीटी है, तो वहाँ पे जब करने जाते हैं तो वहाँ पे मुख्तलिफ इदारों की तरफ से आती हैं मुख्तलिफ हर्डल्स कह लें, कोई इश्यूज कह लें, तो इस वजह से ये एक मुलाकातें हो रही हैं। इस वक्त तक कोई कमेटी नहीं बनी, लेकिन जाहिर है इस पर आगे बातचीत होगी, जहाँ पे और मजीद इश्यूज होंगे उनको हल करेंगे, मिलकर हल करेंगे पूरे सूबे के लिए। और ख़ास तौर पर कराची की बात की जाती है तो वहाँ पे, लेकिन जिस तरह ये कोट किया जा रहा है कि जी कोई कमेटी बना दी गई है और वही फैसले करेगी, उसी के तहत सारे काम होंगे, ऐसा बिल्कुल नहीं है। जो भी यहाँ पे होगा वो सिंध गवर्नमेंट के ही उसमें होगा। चीफ मिनिस्टर साहब ही इस वक्त चीफ एग्जीक्यूटिव है और वही यहाँ पे जो हम काम कर रहे हैं अपने काम करते रहेंगे। जहाँ पे हम महसूस कर रहे हैं कि हमें जरूरत पड़ेगी सपोर्ट की फेडरल गवर्नमेंट से, तो वो हम उनसे मुशावरत भी करेंगे, और वो अगर आकर कोई स्कीम यहाँ पे करना चाहते हैं तो हमने पहले भी कहा है कि मोर देन वेलकम, और हम उनको फैसिलिटेट करेंगे। ये मुशावरत की बात पे, ये भी 28 अगस्त को जो मेयर है ये खत्म हो जाएगी ना इनकी मुद्दत, तो ये जो नई सेटअप होगा, कोई एडमिनिस्ट्रेटर जो आपने कहा है, ये भी मुशावरत से ही लगेंगे। और ये क्या, ये इसका तयन कैसे होगा, और बल्दियाती इंतखाब और ये सब, तो वो क्या इस पे क्या प्लान है इमीडिएटली आगे? जी, उसके बाद जब तक नए इलेक्शन नहीं होते तब तक एडमिनिस्ट्रेटर लगाए जाएंगे पूरी सिंध में जो भी ये इदारे हैं, और हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि एक ऐसा निज़ाम, नया निज़ाम लाया जाए जो इन इदारों को मजीद इख्तियारात भी दे, स्ट्रेंथन भी करे, ताकि ये बेहतर परफॉर्म कर सके। ठीक है, बहुत शुक्रिया। सिंध हम इसमें मौक़िफ़ जान रहे थे। शिबली फराज साहब इन्फॉर्मेशन मिनिस्टर हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया सर। बात तो हमने पीटीआई की 2 साल हुकूमती मुद्दत पे भी करनी है, लेकिन ये बड़ी खबर आप लोगों की अपने रजीम के अंदर हम देख रहे हैं कि एक कमेटी की तश्कील, अभी पीपल्स पार्टी कह रही कमेटी बनी नहीं है, पीटीआई के कुछ लोग कह रहे हैं कि कमेटी बन चुकी है, एमक्यूएम से मैं बात कर रही थी, वो उसके दायरे कार के बारे में एक शोर नहीं है। आप मुझे बताइए इस वक्त क्लियरली कहाँ खड़ा है ये पूरा मामला, इस वक्त ऑफिशियल स्टेटमेंट क्या है? बुनियादी तौर पे तो ये एक बड़ा अच्छी पॉजिटिव खबर है कराची के लिए, इन द सेंस के
جو بھی اس کے سٹیک ہولڈرز ہیں جس میں کہ جتنی پولیٹیکل پارٹیز ہیں اور خاص طور پہ MQM پیپلز پارٹی اور PTI، تو کراچی کے ایشوز ہم نے دیکھے ہیں کہ وہ آؤٹ آف کنٹرول سے ہو گئے ہیں. ایک لگتا ہے کہ وہاں پہ انفراسٹرکچر جو ہے تو بالکل کرمبل کر گیا ہے. تو اگر تو کراچی کو ہم نے ریسٹور کرنا ہے کیونکہ وہ ایک ہمارا اکنامک ہب ہے، تو اس سلسلے میں اگر کوئی جتنے بھی سٹیک ہولڈرز ہیں اگر وہ ایک پیج پہ آتے ہیں تو آئی تھنک دس از اے پازیٹیو تھنگ. اچھی بات ہے، لیکن اس کے جو پریکٹیکل ہے نا اس کے اوپر کویسچنز ہیں. کیا یہ اسی ماڈل کے اوپر طریقے سے کمیٹی بنے گی جیسے کہ ہم نے دیکھا ایک تعاون ہوا ہے NCOC کے اندر، وہاں تمام لوگوں نے مل کے کووڈ کا مقابلہ کیا ہے؟ یہ وہی ماڈل ریپلیکیٹ ہوگا یا یہ کوئی نیا ماڈل ہوگا، یہ کیا ہے؟ دیکھیں بیسیکلی ہوتا کیا ہے، جس طرح کہ ابھی ناصر شاہ صاحب نے بھی یہ بات کی کہ نارملی جب کوئی کسی ایک شہر کا یا کسی ایک ایشو پہ اگر کوئی ڈیفرنٹ آراء ہیں یا اس میں کوئی ان کی ڈیفرنٹ اپروچز ہیں، تو ان کو اگر وہ ایک جگہ پہ اکٹھا ہو سکتا ہے تو اس میں یہ ہے کہ ہر ایک کی اپنی آئیڈینٹی تو ہے، وہ تو رہے گی. ہمارے جو پولیٹیکل اختلافات ہیں وہ اپنی جگہ پہ ہیں، لیکن اگر کوئی کامن گڈ کے لیے کسی ایک ایشو پہ ہم اگر کوپریٹ کر سکتے ہیں اور فیڈرل حکومت اپنا حصہ ڈال سکتی ہے فار دا بیٹرمنٹ آف سچ این امپورٹنٹ سٹی لائک کراچی، تو آئی تھنک کہ اس کو انکریج کرنا چاہیے بجائے اس کے کہ ہم اس کو کوشچن کریں یا اس میں کوئی ہم اس کو پولیٹیسائز کریں. گو کہ اٹ از اباؤٹ پالیٹکس، بٹ دا فیکٹ ریمینز کہ اصل جو اس کے بینیفیشریز ہیں وہ پاکستان ہے اور وہ کراچی جیسا بڑا شہر ہے جس کی کہ اس ملک میں کافی بڑی کنٹریبیوشن ہے، اور اس میں ہمارے اپنے کراچی کی سائٹ پہ ہماری 14 سیٹیں سے زیادہ ہمیں ملی ہیں. اسی طرح MQM ہے، اسی طرح پیپلز پارٹی ہے وہاں پہ. تو اس لیے یہ آئی تھنک کہ یہ سب ہیں سٹیک ہولڈرز اور سب کی رسپانسبلٹی بنتی ہے. صرف جو سمجھنا چاہ رہے ہیں نا وہ ہم خاکے کے بارے میں، بیکاز یہ بڑا آؤٹ آف باکس سولوشن ہے. اگر ہم یہ دیکھیں یہ کوئی ٹریڈیشنل کنونشنل سولوشن نہیں ہے. کراچی کے بہت سارے سٹیک ہولڈرز ہیں، ان لائک ادر جو صوبے ہیں ان میں صورتحال ایسے میجر شیئر ہولڈرز یہ ہیں. ہاں، سو یہ کون کرے گا؟ لیڈ کیا ہے؟ سندھ گورنمنٹ کرے گی؟ آپ انہیں اسسٹ کریں گے یا اس کا کیا ابھی طے؟ دیکھیں یہ تو اس کی جو ڈیٹیلز ہیں وہ تو ظاہر ہے طے نہیں ہوئی ہیں، لیکن اگر ایک کانسیپٹ پہ اگر ایگریمنٹ یا ایک وہ ہے یونانیمٹی ہے تو اس میں تو پھر یہ بات کی ڈیٹیلز ہیں. لیکن آئی تھنک کہ ظاہر ہے کہ سندھ حکومت ہے وہاں پہ، تو ان کا لیڈ رول بنتا ہے کہ وہ اس کو ایگزیکیوٹ کرنے میں، بیکاز اگر آپ سندھ گورنمنٹ کو آؤٹ کر دیں تو ظاہر ہے کہ پھر وہ چیزیں نہیں ہوں گی. وہ ان کی لیجیٹمیسی ہے جو بھی جی ہاں بالکل. تو وہ اس لحاظ سے جو ہے تو اگر کراچی بہتر ہوتا ہے اگر کسی ایک ارینجمنٹ کے لیے جس میں کہ ایک 1 پوائنٹ ایجنڈا ہے، تو آئی تھنک کہ اٹس اے پازیٹیو تھنگ. چلیں ہوپ فلی دس پروسیس یہ آگے چلتا ہے تو اس سے اور بہتر کوئی کنسنسس بن جائے. کل آصف الزرداری صاحب کی پیشی ہے، ابھی میں دیکھ رہی تھی کہ پیپل لائر فورم کے لوگ بھی آئیں گے، پھر ان کے ساتھ کچھ اور لوگ بھی آئیں گے. تو شہر میں ہم کل دیکھ رہے ہیں کہ آپ لوگ یہ نہ ہو کہ کچھ لاہور جیسی سچویشن مس ہینڈل بھی ہوئی. مجھے لگتا ہے کہ شاید انتظامیہ بہتر طریقے سے ہینڈل کر سکتی تھی. تو کل ہم دیکھیں گے کہ مناسب سب حالات ٹھیک رہیں گے، امن و امان سے ہی یہ ہو جائے گی پیشی. دیکھیں ہماری تو کوشش یہی ہے کہ حالات بالکل لا اینڈ آرڈر بالکل کنٹرول میں ہو، اور اس کے لیے ہم سارے سٹیپس بھی لے رہے ہیں. لیکن اصل میں پتہ ہے کیا، یہ جو لاہور میں ہوا اس کی جو رسپانسبلٹی ہے اسکوائرلی اس پولیٹیکل پارٹی پہ بنتی ہے جو کہ جن کا لیڈر یا جو بھی ان کا وہ ہے، لیکن وہ ان کا لیڈر ہے. لیکن جہاں تک کہ لا کا تعلق ہے تو ان کو آ کے اس کو بڑا سمپلسٹکلی، جس طرح کہ ہمارے دیکھیں عثمان بزدار آئے، کوئی ایسا نہیں ہوا. PTI ان کے پیچھے ہو سکتی ہے، لیکن ہم ایسی سچویشن کیا ہے، اگر آپ کو کوئی جشن منانے تو آ نہیں رہے ہیں. یہ تو ایک بڑی سومبر مومنٹ ہونی چاہیے جس میں کہ ایک somebody has been accused of something and وہ اپنے آئے قانون کے سامنے پیش ہوں. تو اس میں جو ہے تو یہ جو ایک ٹریڈیشن سی بن گئی ہے کہ ایک پریشر ڈالنے والی، کہ جس میں کہ آپ کورٹ پہ پریشر ڈالنا چاہتے ہیں یا آپ کسی ادارے پہ پریشر ڈالنا چاہتے ہیں کہ آپ اس میں جلسے جلوس کے ساتھ آئیں. I think that is against the spirit of democracy, again that is against the spirit of the supremacy of rule of law. تو یہ تو ایک بڑی ندامت والی سچویشن ہے. This is nothing to celebrate, this is to
ponder and to think کہ یہ لیکن آپ کی جو گورنمنٹ جو بھی ہو سر جیسا بھی ہو جو مینجمنٹ ہے وہ حکومت کو کرنی پڑتی ہے انفارچونیٹلی چاہے اگلے بھی ٹربل میکرز ہوں لیکن زیادہ پھر بھی ذمہ داری سمہاؤ ریاست پہ آ ہی جاتی ہے. کوئی شک نہیں. اچھا تھوڑا سا اب آپ کے اس کارکردگی کے اوپر میں آنا چاہتی ہوں کیونکہ ابھی آپ نے کہا کہ عثمان بزار کے پیچھے ہم لوگ تو نہیں گئے لیکن عثمان بزار صاحب کی تو آپ کی پارٹی کے اندر اتنی پاپولیرٹی نہیں ہے. آج فواد چودھری صاحب نے دوبارہ یہ بات کہہ دی کہ یہ وزیر اعلیٰ بن سکتے ہیں تو جو کوئی بھی وزیر بن سکتا ہے کچھ تو ذرا سنا دیں پھر اس کے بعد پھر ہم بات کرتے ہیں. جو چیف ایگزیکٹو کا عہدہ ہے پنجاب کا میرا یہ خیال ہے اس کو ہیوملیٹ نہیں کرنا چاہیے. پنجاب میں اگر وزیر اعلیٰ چینج ہوتا ہے تو آپ کے خیال میں کتنے کینڈیڈیٹ ہوں گے؟ کینڈیڈیٹ تو پھر ساری اسمبلی ہے. بزدار صاحب بن سکتے ہیں تو پھر ساری امیدوار ہیں. سر یہ پنجاب میں تبدیلی کوئی اور کینڈیڈیٹ آپ کی پنجاب کی ٹیم سیٹ کیوں نہیں ہو پا رہی؟ 2 سال مکمل ہو گئے اب تو آپ نے یہاں سے آگے الیکشن کے اندر جانے 1.5 سال میں. دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ جو انہوں نے فواد چودھری نے کہا میں اس کو صحیح طرح سے سن تو نہیں سکا بٹ اپیرنٹلی انہوں نے انہی لائنز پہ کہ اگر تبدیلی کی کوئی بات ہو تو ہاں بالکل. آئی تھنک کہ یہ اس قسم کے ایشوز تو پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ پارٹی کا ڈیسیژن ہے کہ عثمان بزدار صاحب وہ ہیں چیف منسٹر ہیں اور پرائم منسٹر عمران خان سے زیادہ کنسرن کس کی ہو سکتی ہے جس کا کہ 22 سال کا سٹرگل ہے. ہم تو ٹھیک ہے پارٹی میں تھے لیکن ہمیں یہ نہیں حق بنتا کہ ہم پارٹی کی اس کو کوشچن کریں if you have different opinion. آپ کیس بن رہا ہے آپ کے سی ایم کے اوپر اگر نہیں سوچے سندھ کے سی ایم دیکھیں پیش this ہوتے ہیں shows کیا بات اس سے کہتے ہیں؟ ظاہر نہیں اس سے ظاہر ہوتا ہے وائی ہم کیوں کہتے ہیں ایک طرف ہم کہتے ہیں کہ جی نیب اپوزیشن والے کہتے ہیں کہ جی نیب جو ہے تو وہ ان کے پیچھے پڑا ہوا ہے. اب اگر ہمارے چیف منسٹر پہ چیف ایگزیکٹو آف بگیسٹ پرومس آف دا کنٹری کے پیچھے پڑا ہوا ہے تو اس چیز کو اپریشیٹ کرنا جب چاہیے. پیپلز پارٹی کے سی ایم جاتے ہیں آپ کہتے دیکھیں نا وزیر اعلیٰ جو ہے وہ کوئی اور ڈھونڈ لیں. یہ دیکھیں نا نیب زدہ ہیں اب آپ کے اپنے وزیر اعلیٰ نیب زدہ ہو گئے تو وہ ٹھیک ہے. نہیں نیب زدہ تو تب ہے نا جب ان کے اوپر ایک سیریس قسم کی ان پہ کوئی الزام ثابت ہو جائے. ان کو وہ بالکل جا رہے ہیں بغیر کسی پریشر کے وہ جا رہے ہیں اپیئر ہو رہے ہیں اینڈ ہی ہیز اف ہی از آسکڈ کوسچنز. ہمارا تو پوائنٹ ہی ہے کہ آپ سے سوالات پوچھے جاتے ہیں آپ نے جواب دینا ہے. اگر آپ نے رول آف لا کو ایک مقام دینا ہے ایک قانون کی حکمرانی قائم کرنی ہے تو آپ نے سبمٹ ٹو دا رول آف لا. اگر اس کو ہم اگر کوئی ڈیسیژن ہوتی ہے وہ تو پھر ٹھیک ہے ہوگی وی ول ریسپیکٹ دیٹ. لیکن کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اس کو ایک بنا بھی دیا گیا یو نو آئی ہیو سین پرسنلی سین جو کہ سندھ اپنا جو پنجاب حکومت نے جو بھی ان کی جو انہوں نے کام کیے ہیں یو سی دیکھیں ہر بندہ ڈیفرنٹ ہوتا ہے. اگر وہ ایک میڈیا وہ نہیں ہے میڈیا میں آ کے اپنی جو بھی انہوں نے کام کیے ہیں وہ نہیں کرتے. دیکھیں آپ کے دو ایجنڈے تھے ریفارمز تھا اور ایک احتساب تھا. 2 سال بعد کہاں کھڑے ہیں دونوں کے اوپر آپ مجھے دیکھیں میں آپ کو بتاؤں کہ اس کی جو شو کیسنگ ہوگی ہم انشاءاللہ آپ کو 18 تاریخ کو ہم بالکل اپنے آپ کو سبمٹ کر رہے ہیں. 18 اگست کو ہم پوری اپنی کیبنٹ کو ہم سبمٹ کریں گے عوام کے سامنے. وہ بتائیں گے کہ انہوں نے کیا کیا کیا. اسی طرح پروونشل گورنمنٹس بھی جہاں پہ کہ ہماری حکومت ہے چاہے وہ پنجاب ہو چاہے وہ خیبر پختونخوا ہو we will submit ourselves, we will be open, we can be asked questions. لیکن رف سا اسٹیمیٹ ہے احتساب کے اوپر اس نعرے کے اوپر 2 سال بعد آپ لوگ کہاں کھڑے ہیں؟ کیا کنوکشن ہے کیا ریکوریز ہیں کیا جو ہے اس میں کوئی کانکریٹ آپ کے پاس کیا ہے اور ریفارمز میں بھی کانکریٹ کیا ہے؟ دیکھیں ہم تو سٹرگل اسی لیے کر رہے ہیں کہ جو نیب میں ریفارمز چاہیے بالکل چاہیے. ہمارے پاس بدقسمتی سے ہمارے پاس وہ اسٹرینتھ نہیں ہے لیکن جب ہم اپوزیشن سے اس کا کوپریشن چاہتے ہیں تو وہ ہمیں نئی ڈیفینیشن آف کرپشن لے کے آ کے دے دیتے ہیں. وہ کرپشن ان کی منشا کے مطابق ہو وہ تو ہو نہیں سکتا. تو وہ ڈیڈ لاک اس لیے پیدا ہو جاتا ہے بیکاز وہ اپنے آپ کو سیو کر رہے ہیں. وہ چاہتے ہیں کہ ان کو یہ ساری ایک قسم کو جس کو ہم NRO کہتے ہیں وہ مل جائے جبکہ ہمارا ماننا یہ ہے کہ اگر احتساب ہے تو اس کو بالکل اس کو ہونا چاہیے. یہ تو نیب میں ہے نا سر اور ادارے تھے پولیس تھے یہ تمام ادارے تھے جن کے اندر ریفارمز کی آپ لوگوں نے بات کی تھی. ریفارمز شروع کب ہوں گے؟ 2 بالکل سال تو ہو گئے نا. دیکھیں 2 سال ہو گئے ہیں. اگر آپ 2 سال میں اگر آپ سمجھتے ہیں کہ ایک ایسا نظام جو کہ 17 سال سے ویل انٹرچڈ ہو اور اس کو اگر آپ 2 سال میں کر لیتے ہیں تو میں کہوں گا کہ یہ وی آر کائنڈ آف سپر ہیومن بینگس ہیونگ کیا کہتے ہیں ریزر تھن میجورٹی ان دا پارلیمنٹ. ہماری انٹینشن ہم نے خیبر پختونخوا میں کیا ہے نا. ہاں وہ کیا تھا پچھلی دفعہ بھی نہیں کیا ابھی بھی کر رہے ہیں. ایک بتا دے 2 سال میں کوئی ایک بتا دے. میں نہیں کہہ رہی کہ سب ٹھیک کر دیں. 2 سال میں مجھے ایک ایگزامپل بتا دیجئے کہ یہ ریفارم ہم نے کر دیا ہے آہستہ آہستہ ہم نے شروع کیا کام ایک ہو گیا آگے بڑھیں گے. ہر اس میں آپ کو بتاؤں فار ایگزامپل انسٹیٹیوشنل ریفارم ہے ٹھیک ہے. اب ہم نے کہا تھا ہم FER کو وہ کر رہے ہیں. ہم جو فیڈرل گورنمنٹ ہے
जो कि गवर्नमेंट का स्ट्रक्चर है, उसमें आपने देखा होगा, आपको 18 को पता भी चल जाएगा कि कितनी इंस्टीट्यूशंस हैं, कितने एम्प्लॉइज हैं, किसको क्या करना है। ये सारी रिफॉर्म्स जो है तो ये बिल्कुल तैयार हैं, ब्यूरोक्रेसी के बारे में तैयार हैं, ये रोल आउट भी हो रही है। पछाड़ कर रहे हैं, पंजाब में भी सेक्रेटरीज चेंज है, एफबीआर के नहीं, उखाड़ बिछाड़ नहीं है। देखिए चेंज करने तभी तो आप चेहरे चेंज कर रहे हैं। देखिए आप मुझे बताएं कि इधर ऐसे ऐसे ब्यूरोक्रेट्स बैठे हुए हैं जो 20 साल से यहाँ पे बैठे हुए हैं, उनका कोई वो नहीं है। देखिए हमने सारी चीजों को देखा है, फैक्टर इन किया है। पहले यू हैव टू स्टडी, आपने देखना होता है कि ये तो नहीं है कि आते साथ ही वी हैव टू चेंज फॉर द सेक ऑफ चेंज, वी हैव टू रिप्लेस इट विद समथिंग गुड, और वही हमने कर रहे हैं। हम बिल्कुल 18 अगस्त को आपको बताएंगे, वन बाय वन हर मिनिस्ट्री आपको बताएगी कि उन्होंने रिफॉर्म्स क्या किए, उन्होंने लेजिस्लेशन क्या की, उन्होंने किस तरह के इसका डायरेक्ट इंपैक्ट अवाम पे किस तरह से पड़ा। अगर हम हैंडल कर सकते हैं कोविड को, वी कैन हैंडल एनीथिंग। कोविड वो वाली चीज है जिसको कि बहुत ही अंडर एस्टिमेट किया, बिकॉज ऑफ पॉलिटिकल रीजंस। ये हमारा सबसे बड़ी जो है ना नंबर 1 हमारी अगर अकम्पलिशमेंट है कि हमने एक ऐसे इशू को जिसमें के सारे बड़े अच्छे अच्छे मुल्क जिनके एस्टेब्लिश्ड वो थे इंफ्रास्ट्रक्चर थे, फाइनेंशियली दे वर स्ट्रांग, दे आर इन शैम्बल्स। आप इंडिया को देखें, लेकिन वी हैव डन। डू यू थिंक दैट वी हैव बीन गिवन क्रेडिट फॉर दैट? नो, बट आई थिंक क्रेडिट आपको पूरी कौम दे रही है। मुल्क खुल गया है, इकोनॉमी दोबारा चलना शुरू हो गई है। एग्जैक्टली हम ये कह रहे हैं। तो इससे बड़ी की देखिए ना, अगर आप हमें ये कहते हैं कि जी कुछ हुआ नहीं है, तो हम यही बता रहे हैं कि दिस शोज कि हम कमिटेड भी हैं, हम कर भी रहे हैं। कुछ चीजें सामने आ जाएंगी, कुछ जल्द कुछ बदेर, बिकॉज देखिए ये मुल्क बड़ा कॉम्प्लेक्स मुल्क रहा है, इसको एक बड़े इसमें वेल एंट्रेंच्ड माफियाज हैं और उनको हम डिसमेंटल कर रहे हैं। एंड वन फाइन डे यू विल सी दैट वी हैव टर्न्ड द कॉर्नर. In 2 years, our direction is right. We are committed to our change. अपने अंदर लोग कन्विंस नहीं है। मैं शीरी मजारी साहिबा का पैगाम पढ़ रही थी, वो कह जो रही है कि कन्विंस नहीं है ना जी, पॉलिसी जो है वो देखिए कन्विंस जो नहीं है ना, उनको पार्टी से फिर छोड़ देना चाहिए। अगर मैं पार्टी में हूं और अगर मैं एक पार्लियामेंटेरियन हूं और इमरान खान मुझे लाया है, तो फिर मेरा ये नहीं बनता कि मैं बाहर जाके बात करूं। मेरा बनता ये है कि मैं विद इन द पार्टी मैं अपनी प्रोटेस्ट करूं, मैं डिसएग्रीमेंट करूं, लेकिन ये कोई नहीं बनता कि जी आप बाहर जाके और ये अपने पर्सनल उसको आपकी तो आधी कभी ना फारिग हो जाएगी, वो सारे आके टेलीविजन पे डिसएग्री करते। फवाद साहब तो कोई 5-6 दफा मैं तो ये कहूंगा ना कि देखिए मेरा तो इस मामले में बड़ा क्लियर व्यू है। इफ आई डोंट एग्री विद द गवर्नमेंट ऑन सर्टेन इश्यूज, इफ आई डोंट एग्री विद द पॉलिसीज, मेरे लिए क्या है जो ग्रेसफुल रास्ता मेरे लिए क्या है? मैं छोड़ दूं, मैं रिजाइन कर दूं। और फॉरेन पॉलिसी ठीक ये तो नहीं कर सकता ना कि आई कैन हैव माय केक एंड ईट इट टू। ये इस तरह तो नहीं हो सकता। तो वो क्यों इशू है कि क्या उनकी सुनी नहीं गई कैबिनेट में? इंडिविजुअल इश्यूज आई एम नॉट इवन गोइंग टू डिस्कस, बिकॉज देखिए आप होता यही है कि आप यू थिंक in a unidimensional manner, whereas the leader is thinking in a multidimensional way. वो उसको सिर्फ जो है तो एक बंदे को खुश करना उसका ऑब्जेक्टिव नहीं है, उसको मुल्क चलाना है। और वो जो भी मूव्स करते हैं वी आर ये आपको जो पब्लिकली डिसेंट नजर आता है सर, ये आपको लगता है कुछ लोगों के इंडिविजुअल इश्यूज हैं जो पब्लिकली हम देखते हैं वो आके पॉलिसी से डिसएग्री करते हैं? बिकॉज अगर देखें, अगर आपके कोई पॉलिसी इश्यूज हैं किसी उससे, तो देयर इज अ प्लेटफॉर्म। मैं ये समझता हूँ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में आप कैबिनेट में हो या आप जितनी हमारी और मीटिंग्स होती हैं, जितना ओपनली हमारी बात होती है, मेरा नहीं ख्याल है किसी और पार्टी में होती है। सो देयर इज अ प्लेटफॉर्म। आप जो है तो अगर कोई डिसएग्रीमेंट है अगर आपके, तो आपको अगर इंडिविजुअली अगर मुझे मारिया मेमन से इख्तिलाफ है तो मैं जो है तो ये तो नहीं है कि और टॉक शोज में जाके तो मैं ये क्या अपनी कैबिनेट में की बातें करूंगा। इन इश्यूज के ऊपर शीरी मजारी साहिबा या फवाद चौधरी साहब डिसएग्रीमेंट नहीं दिखाते, वहां पे बाहर आके बात कर देते, पहले अंदर डिस्कस नहीं होती है? नहीं, मेरा तो जाती ख्याल ये कि बाहर आके डिस्कस ही नहीं करना चाहिए। अच्छा, बिल्कुल अंदर है, आप उधर डिस्कस करें जो भी है आपका, एंड देन आई से दैट ऑप्शंस आर ओपन। ठीक है, अगर आप एग्री नहीं करते हो कंसिस्टेंट लेवल पे, एक इशू से डिसएग्री करना दैट्स वो। अगर आप कंसिस्टेंटली डिसएग्री करते तो फिर ऑप्शन तो बड़ा क्लियर है। ठीक है, फिर यू हैव टू पुट मनी वेयर योर माउथ इज। ये सिंपल एज दैट। सो आई हैव नो कंफ्यूजन ऑन दिस इशू। आई एम इन द पार्टी। मैं लीडरशिप की पे भी वो करूंगा, अपना समिट करूंगा, और जो पॉलिसीज हैं जो लीडरशिप या पार्टी बनाती है मैं उसका पाबंद हूं। अगर मैं उसका पाबंद नहीं रहना चाहता तो फिर मेरे लिए रास्ते खुले हैं। ठीक है, बहुत शुक्रिया। शिबली फराज साहब हमारे साथ मौजूद थे। एक तायराना सा जायजा लिया है 2 साल की जो उनकी अपनी परफॉर्मेंस है उसका। वो कह रहे हैं कि 18 अगस्त को बाकायदा वो अपना पूरा हुकूमत 2 साल रिपोर्ट कार्ड पेश करेगी, हर वजारत बताएगी कि क्या किया 2 साल के अंदर, और पंजाब के अंदर जो प्रोविंशियल और जो केपी में प्रोविंशियल मिनिस्टर्स है वो भी बताएंगे कि अभी तक इन्होंने किस किस सम्त में क्या क्या जो है काम किए हैं। ब्रेक पर जाएंगे, वापस आएंगे। ऑपोजिशन के पल्ले क्या है, बिकॉज हम देख रहे हैं कि हुकूमत को इस वक्त सिवाय अपनी गवर्नेंस के ऑपोजिशन से फिलहाल कोई चैलेंजिंग
सिचुएशन सामने नजर नहीं आ रही, क्या वो कंफ्यूज्ड हैं, क्या उनके अहदाफ अलहदा हैं, क्या उन्हें मालूम नहीं है कि वो चाहते क्या हैं इस वक्त? ब्रेक के बाद इस पर बात होगी, आप लोग हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक जी। ब्रेक पर जाने से पहले हम गुफ्तगू कर रहे थे, शिबली फराज साहब हमारे साथ मौजूद थे। वो कह रहे थे कि 2 साल कारकर्दगी में उन्हें लगता है कि सम तब बिल्कुल ठीक जा रही है और 18 तारीख को वो प्रॉपर प्रेसर करेंगे, उनके तमाम वज़रा बताएंगे कि अपनी अपनी वजारत में किसने क्या किया। लेकिन बहरहाल जो कराची के हवाले से वो डेवलपमेंट कह रहे थे कि जो कमेटी है इसको पॉजिटिवली लेना चाहिए और इसमें जो भी आगे इक़दामात होंगे वो पूरे उस इलाके, उस शहर, उनके तमाम स्टेक होल्डर्स के लिए बेहतर होंगे। प्रोग्राम के सिलसिले में हम अपोजिशन से बात करेंगे क्योंकि 2 साल तो उनकी अपोजिशन को भी मुकम्मल हो गए ना। मुसद्दिक मलिक साहब हमारे साथ मौजूद हैं, साबिक तर्जुमान वज़ीर आज़म, PMLN से ताल्लुक है, सेनेटर है। बहुत शुक्रिया मुसद्दिक साहब। आपकी तो मैं सियासत के बारे में पूछूंगी ही क्योंकि पीपल्स पार्टी की फिर थोड़ी क्लैरिटी है कि वो कहाँ खड़े हैं। PMLN की अभी तक क्लैरिटी हमें पता नहीं है कि वो किधर खड़े हैं डिवाइड के ना। लेकिन अभी जो नई डेवलपमेंट हो रही है कराची के अंदर आप देख रहे हैं कि ये तीनों जमातें मिलकर बैठ रही हैं। आउट ऑफ द बॉक्स एक सोल्यूशन की बात है, ठीक है, लेट्स सी, हो सकता है कि वर्केबल फॉर्मूला हो। ये जो पोलराइजेशन है ये शायद कहीं ना कहीं ख़त्म हो जाए इससे। देखें, मेरा नुक्ता नज़र ये है कि जो भी शख्स ये बात करता है उसको जमहूरियत की समझ नहीं है। जमहूरियत जो है वो एक बड़ा नॉइजी प्रोसेस है और जमहूरियत में जो ये नॉइज़ है ये इनकलकेट की गई है, ये कोई एक्सीडेंट नहीं है। तो जब ये कहा गया कि वफाक की कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं और सूबों की कुछ और रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं और लोकल बॉडीज़ की कुछ और रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं, तो जान के ये तफरीक की गई और ये टेंशन जान के पैदा की ताकि एक दूसरे को लोग अकाउंटेबल कर सकें, ये विद इन द हाउस भी एक दूसरे को अकाउंटेबल कर सकें। और जो 3 टियर्स मैंने आपके सामने ले आउट किए हैं, फेडरल की, प्रोविंस की, लोकल बॉडीज की, वो भी अपने आप को अकाउंटेबल कर सकें। जब आप ये खिचड़ी पकाते हैं ना कि हम सारे मिल बैठते हैं, मिल बैठने का मतलब एक टेक्नोक्रेटिक फॉर्मूला है। ये टेक्नोक्रेटिक फार्मूलाज मार्शल लॉ में तो चलते हैं। देखिए ना, सिंध गवर्नमेंट इलेक्टेड, पीटीआई की वहां पे अच्छी सब्सटेंशियल प्रेजेंस, एमक्यूएम जो है वहां पे इलेक्टेड अगेन, लोकल बॉडीज की आज इलेक्शन हो, दे विल काफी वहां पे वो गेन करेंगे इसमें अपना ट्रैक्शन। सो ये टेक्नोक्रेटिक कैसे है? देखिए ना मैडम, बात बड़ी सिंपल है। देखिए, जिसको आप रिस्पॉन्सिबिलिटी देते हैं आपको अथॉरिटी उसी को देनी पड़ती है। अगर आपने कोई भी दुनिया का, अगर मैं आपका ये प्रोग्राम चल रहा है, मैं बोलूं कि प्रोग्राम की जिम्मेदार तो आप हैं लेकिन कंटेंट इसका मैं सेट करूंगा और ये भी मैं आपको बताऊंगा कि इसके अंदर लाइनें क्या होंगी, तो आपने प्रोग्राम खाक करना है, आपका प्रोग्राम तो बर्बाद हो जाएगा। जब आप मिल बैठ के चीजों को तय करने की कोशिश करते हैं एक जमहूरी निजाम में, तो आप इसी तरह का 10 बजे का प्रोग्राम करते हैं जिसमें लाइनें किसी और की होती हैं, बोल कोई और रहा होता है और कैमरे पे कोई और बैठा होता है। इस तरह नहीं हुकूमत चल सकती। जब लोकल बॉडीज को कुछ अथॉरिटीज दी गई हैं, रिस्पॉन्सिबिलिटीज दी गई हैं और आइन के अंदर उनका इंदराज है, ये प्रोविंशियल उसके अंदर अंदराज है, तो जो लोकल बॉडीज का जो भी इस वक्त इलेक्शन जीता हुआ है उसके पास वो अथॉरिटीज होनी चाहिए, उसके अंदर इंटरफेरेंस की जरूरत नहीं है। जो प्रोविंस के अंदर जो अथॉरिटीज दी गई हैं, ये वफाकी हुकूमत बार बार जो कहती है कि हम इमरजेंसी लगा देंगे और वो यहां से जाके वो उनके वकील जो है वहां पे कहते हैं हम सोच रहे हैं, अभी आपको आके बताएंगे क्या सोच रहे हैं। डॉक्टर साहब, इससे तो ये तो हुआ ना कि ये टल गए हैं ना फिलहाल, अगर एक वर्केबल फॉर्मूला बना रहे हैं, मगर एक बुरी डायरेक्शन में टल गई है। ठीक है, बुरी डायरेक्शन में, यानी आप जमहूरियत का गला घोंट रहे हैं इस एक मोमेंट को बचाने के लिए, जमहूरी निजाम का गला घोंट रहे हैं। जिस तरह वफाक में एक फेडरल गवर्नमेंट में एक चीफ जो डिक्टेटर होता है वो कहता है कि मैंने सबको बुला लिया और अब बैठ के फैसला कर लो, ऐसे नहीं होता। ठीक है, अच्छा थोड़ा सा अगर एक जमहूरी तरीकाकार से ये प्रोविंस और वफाक जो उनका CCI है उसके अंदर बैठ के अगर ये तमाम मामलात को तय करें और बिल्कुल इसी तरह का रवैया सूबे का हो लोकल बॉडीज के साथ, तो फिर वो जो इत्तफाक राय आएगा, एक तरीकाकार है ना, एक फोरम दिया हुआ है आइन के अंदर, कानून के अंदर, तो उसमें से जो इत्तफाक राय निकलेगा वो देरपा होगा। अग्रीड। अच्छा, मुझे अब थोड़ा आगे बढ़ना है बिकॉज ये तो आपकी इसके ऊपर कॉमेंट है, ये जो भी ये लेटेस्ट डेवलपमेंट है, लेकिन मुझे जरा आपकी सियासत के बारे में PMLN की स्पेसिफिकली मैं जरा दिखाना चाहती हूँ। ये 2 साल के अंदर जहाँ पे मैंने हुकूमत की दिखाए कि जी वहाँ पर खिंचाई अब हमारी खिंचाई की बात नहीं है, आपका दिल है कि जाते जाते हमारी भी खिंचाई नहीं है, ये इसे कहते हैं कि हम समझना चाह रही हूँ, मुझे नहीं, मेरी इतनी अच्छी वोकैबुलरी होती तो मैं कोई अच्छा शायराना सा लफ्ज निकाल लेती।
یہ ذرا اپوزیشن کس کس مقام پہ کہاں کھڑی ہے, وہ ایک دوسرے کے اوپر کتنا اعتماد کرتے ہیں. آپ نقشے چلائیں گی نا, اس سے مجھے پتا چل جائے گا کہ آپ کھچائی کر رہی ہیں یا سوال نہیں پوچھ سر, رہی مجھے ہیں. نہیں اب آپ معلوم چلائیں کہ آپ ایک دوسرے پہ کتنا اعتماد کرتے ہیں اور اپنی جماعت میں ایک دوسرے پہ کتنا اعتماد کرتے ہیں, اور جو آپ لوگ تمام ایک اتحاد بناتے ہیں اس میں کتنا اتحاد آپ لوگ ایک دوسرے پہ اعتماد کرتے ہیں, ذرا یہ دیکھیں. چلیے آپ کے نقشے دیکھتے ہیں. چیئرمین بلاول نے جینوئنلی بھروسہ کیا مسلم لیگ نواز میں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ مسلم لیگ نواز نے اس الیکشن میں بھی پاکستان پیپلز پارٹی کی توقعات کو ٹھیس پہنچائی. پاکستان پیپلز پارٹی کا ایک دھرنا کی سیاست جو اس کا ہم کافی خلاف رہے ہیں. جہاں تک مولانا صاحب کا دھرنا ہے, اب تک ہم نے مورل اور سیاسی سپورٹ کا اعلان کیا ہے. پاکستان پیپلز پارٹی کے رہبر کمیٹی کے نمائندوں کو تفصیل میں نہیں بتایا گیا. پاکستان پیپلز پارٹی کا یہ مارچ نہیں ہے, یہ مولانا صاحب کا مارچ ہے. ہم تو ان کا ساتھ دے رہے ہیں, ٹھیک ہے, اور وہ بھی مارچ کی حد تک. ہم چاہتے ہیں کہ ہمیں کچھ وقت دیا جائے موبلائزیشن کے لیے, تاکہ ہماری پارٹی بھی بھرپور طریقے سے شرکت کر سکے. یہ سڑکیں بند کرنے والی بات یا لاک ڈاؤن اور ہڑتالوں والی بات جو ہے, 1 نومبر کی شام کو جو میٹنگ ہوئی تھی اے پی سی کی, اس میں یہ بات ڈسکس ہوئی تھی کہ دس از ون آف دا آپشنز, لیکن اس پہ اس وقت جو ہے کوئی فیصلہ نہیں ہوا تھا رابر کمیٹی کا. عید الاضحیٰ کے بعد فوری طور پہ آل پارٹیز کانفرنس ہوگی, جس میں اپوزیشن جماعتیں اپنا لائحہ عمل پیش کریں گی. عید سے قبل ہم اپنا سارا ہوم ورک کر لیں گے, اور عید کے فوراً بعد لیڈرشپ لیول پہ جو اے پی سی ہوگی. اب شہباز شریف سارا انقلاب کو لیڈ کرنے کے لیے تیار ہے, اور آپ دیکھ, مگر میں نے کہا کہ جو جوان کندھے ہیں ذمہ داری میں ان کو دوں گا. آخری جو سین ہے نا, جو آخری سارٹ تھا, یہ میرا خیال ہے پاکستان کی جو اپوزیشن کی جو جمہوری پوزیشن ہے نا اس وقت ڈاکٹر صاحب, وہ یہ ہے کہ پہلے آپ. تو یہ اعتماد کا لیول آپ لوگوں کا اس وقت یہاں کھڑا ہے. اے پی سی کی دور تک ہمیں نہیں معلوم کہ کیا ڈیولپمنٹس ہیں. سو بطور اپوزیشن ذرا 2 سال میں آپ اپنے آپ لوگوں کو بھی تو ریٹ کیجئے نا کہ یہ کیا کتنی حقیقی اور جینوئن اپوزیشن آپ لوگوں نے کی ہے. ایک تو یہ ہے کہ آپ کو اصل میں جس بات پہ آپ معترض ہیں وہ یہ ہیں کہ آپ ایک دوسرے سے ایک مہذب طریقے سے کیوں گفتگو کر رہے ہیں. پہلے آپ تم طرح کیوں نہیں کر رہے, گالی گلوچ کیوں نہیں کر رہے, ایک دوسرے کے گربان کیوں نہیں پکڑ رہے, یہ ہے آپ کا مقدمہ. تو یہ تو اس وقت ہمارا کرنے کا موڈ نہیں ہے. ہم تہذیب یافتہ طریقے سے اس کو آگے بڑھانا چاہتے ہیں, لیکن آپ کا سوال بڑا اہم ہے, تو میں اس سوال کی طرف لوٹتا ہوں جو ایک اہم سوال ہے. دیکھیے, اس وقت تک جو ہمارے ذہن کے اندر جو خاکہ ہے وہ یہ ہے کہ ہم نے آئین قانون سے بالاتر کوئی چیز نہیں کرنی. اگر آپ کے ذہن کے اندر یہ تھا کہ کیا ہم سپریم کورٹ کے اوپر گندی شلواریں یا دھلی ہوئی شلواریں ٹانگیں گے, یا پارلیمان پہ حملہ کریں گے, یا پی ٹی وی پہ حملہ کریں گے. پتھراؤ بھی اسی میں شامل کریں. جی پتھراؤ, بالکل جی پتھراؤ, بالکل پتھراؤ کی آپ بات کریں. اور اگر پتھراؤ کی بات کریں تو جو تیزابی پانی پھینکا ہے وہ ذرا آپ ٹائم سٹیمپڈ کلپس دکھائیں. وہ تو غلط ہے. نہیں دیکھیے نا, ایسا مت کیجیے, ذرا سن لیجیے. نہیں, اب آپ نے ایک نئی بات چھوڑ, میں تو آپ سے ایک اور مقدمہ آپ کے سامنے پیش کرنے والا تھا, پہلے اس پہ بات کرنے, کیونکہ میں وہاں موجود تھا. جب آپ ایک پرامن ایک جو لوگ اپنے کسی لیڈر کو ملنے آتے ہیں وہ اس کو اہتمام کے ساتھ اندر لا رہے ہیں, اور نیب کے دفتر کے اندر نہیں داخل ہو رہے, نیب کے دفتر سے تقریباً 1000 گز دور ہیں. اور آپ وہاں پہ کھڑے ہو کے جب گاڑی جہاں سے اندر آنی ہے وہاں سے تیزابی پانی, یا جس کو پیپر واٹر بولتے ہیں, جس کو میس امریکہ میں بولتے ہیں, وہ آپ لوگوں کے اوپر پھینکتے ہیں, ان کی آنکھیں جل جاتی ہیں, ان کے جسم جل جاتے ہیں, اور ان کے بعد آپ ان کے اوپر لاٹھی چارج کرتے ہیں, اور وہ وہاں پہ ہارڈیز کے ساتھ جو کنسٹرکشن ہو رہی وہاں سے اینٹیں اٹھا کے مارتے ہیں. آپ مجھے بتائیے کہ جواب میں لوگوں کو کیا کرنا چاہیے تھا؟ لوگوں کو کہنا چاہیے تھا ذرا میری آنکھوں کے اندر نہیں تیزاب گیا, تھوڑا آنکھوں کے اندر ڈالو سرمے کی طرح, تاکہ مجھے وہ دکھے جو حکومت مجھے دکھانا چاہتی ہے. اور اس کے بعد آپ یہ بتائیے, آپ نے کلپس دیکھے ہیں کہ وہاں پہ اینٹیں اٹھا کے پولیس مارے. کبھی آپ نے پولیس کو عوام کو نہتے عوام کو اینٹیں مارتے دیکھا ہے؟ سر وہ لوگ آگے سے ان کو پھول بھی نہیں پیش کیے جا رہے تھے, ایک پراپر سر سین کریٹ کیا گیا, پتھر ساتھ بھی لائے گئے تھے. میں صرف یہ بات بتا رہی ہوں, پتھر ساتھ لے کر آیا اس کا احتساب کریں. جو پتھر, اچھا سنیے, مریم صاحبہ کی گاڑی کے اندر سے پتھر مارے گئے تھے. تو یہ اینٹیں جو ان کی گاڑی کو, جو اینٹیں میڈم پولیس نے ان کی کو ماری ہیں, جس کی ویڈیو کلپس آپ کے پاس موجود ہیں, وہ بھی غلط نہیں, وہ ہی غلط ہے. سر یہ تو میں نے پوچھ لیا تھا نا شبلی صاحب سے کہ یہ اوائڈیبل تھا, وہ یہ بہتر مینج کیا جا سکتا تھا. جی کرنا چاہیے تھا. What I'm trying to say is آپ کے, میں یہ نہیں چاہتا کہ آپ کا سوال ڈی ریل ہو جائے. آپ نے ایک بڑا اہم سوال پوچھا, تو میں آپ کو جو مقدمہ پیش کر رہا تھا وہ یہ کر رہا تھا کہ ابھی تک ہم پارلیمان کے اندر اپوز کر رہے ہیں,
بلز کے اوپر ماسوا ایک آدھ بل کا جس کا میں تذکرہ نہیں کروں گا، ہم ہر بل کے اندر باقاعدہ کمیٹی کے ذریعے اس کو بہتر بنانے کی کوشش کرتے ہیں، اس کو واپس لاتے ہیں، اس کو پیش کرتے ہیں، اس کو اپروو کرواتے ہیں۔ اس کے علاوہ جب یہ آتا ہے کوئی بجٹ تو اس میں ان کی میجورٹی ہے، نمبرز ان کے پاس ہیں، لیکن اس کے باوجود ہم اپنا نقطۂ نظر پیش کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ باقاعدہ سینٹ کے اندر تو جو ڈیولپمنٹ کی کمیٹی ہے ان کو وزیر نے کہا کہ تمہاری ضرورت کوئی نہیں ہے، ایک بھی بات آپ جو ریکمینڈ کریں گے میں نہیں کروں گا۔ انہوں نے اپنی میٹنگز کینسل کر دی کہ جب آپ فیصلہ کر کے آئے ہیں کہ آپ نے اپوزیشن کی کوئی بات نہیں ماننی تو ہم یہاں پہ جھک مار رہے ہیں، ہم یہاں پہ وقت ضائع کر رہے ہیں، ہم کیوں بیٹھے ہوئے ہیں یہاں پہ؟ اس وجہ سے میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ حکومت کے اس رویے کے ساتھ ہمارے پاس آپشنز کیا رہ گئی ہیں؟ اور آپشنز یہ رہ گئی ہیں کہ جیسا کہ حکومت کے اندر سے آپ کو آوازیں سنائی دے رہی ہیں، آج پھر سنا فواد صاحب نے کوئی ایک ہلکا سا پتھر پھینکا ہے وزیر اعلیٰ پنجاب کے حوالے سے، میرے بھائی گزرتے میں ایک آدھ پتھر تو ضرور پھینک جاتے ہیں، لیکن حکومت کیچڑ پیدا کرتی ہے اور اس کیچڑ کے اندر فواد صاحب پھر پتھر پھینکتے ہیں، اور وہ اکیلے نہیں ہیں، فیصل باؤڈا صاحب پھینکتے ہیں، دیگر لوگ پھینکتے ہیں۔ لیکن اگر آپ مینگل صاحب کو دیکھ لیں، ایم کیو ایم کو دیکھ لیں، کیو لیگ کو دیکھ لیں، پارٹی کے اندر دیکھ لیں، راجہ ریاض صاحب کو دیکھ لیں، تو اگر کسی وقت قانون اور آئین کے تحت کوئی موومنٹ ہوتی ہے تو ہم ضرور کنسیڈر کریں گے کہ کیا وہ موومنٹ ہے۔ فی الحال ابھی یہ موقع نہیں آیا، ہم اپوز بھی کریں گے، اور ہمارے مولانا اس وقت ناراض ہیں کچھ چیزوں پہ، میں سمجھتا ہوں کچھ باتیں ان کی جائز ہیں، کچھ چیزیں شاید ان کا کچھ غلط فہمیاں ہیں جو ہمیں تیسری مرتبہ ناراض کر دیا نا آپ نے کو، ایک نہیں دو نہیں وہ تین، اب پھر چوتھی بار آپ پہ اعتبار کریں گے؟ لیکن نہیں، اعتبار کی بات نہیں ہے، دیکھیے ہم ایک سیاسی جماعت نہیں ہے۔ ابھی آپ نے جو مقدمہ یہ جو اعتزاز صاحب والی بھی بات بھی ہو رہی، دھوکہ کس بات کا؟ ہم پیپلز پارٹی ہیں کیا بھائی؟ ہماری اپنی پارٹی ہے، انڈیپینڈنٹ پارٹی ہیں، ہم آپ کے ساتھ مذاکرات کریں گے، گڈ فیتھ میں کریں گے، کئی چیزوں پہ ہمارا اگریمنٹ ہوگا، کچھ چیزوں پہ نہیں ہوگا، کیونکہ ہم دو مختلف جماعتیں ہیں۔ ہم اس وقت یہ جو ہماری رہبر کمیٹی ہے اس دو مختلف جماعتیں نظر آتی ہیں نا، مریم صاحبہ کی علیحدہ طریقے کی اپروچ ہے، شہباز صاحب کی علیحدہ اپروچ ہے، پیپلز پارٹی تو چھوڑیں، اپنی جماعت کو کسی ایک اس پہ تو لے آئے نا۔ میں نے تو آپ کو پہلے بتایا ہے کہ اصل میں آپ کو عادت اتنی ہو گئی ہے 20-30 سال میں ایک سینٹرلائز ڈکٹیٹوریل نظام کی کہ جمہوری نظام آپ کو برا لگتا ہے۔ آپ کہتے ہیں یہ نوائز کیوں ہے؟ شیریں مزاری صاحبہ کی سٹیٹمنٹ، فواد چودھری صاحب کی سٹیٹمنٹ کے بارے میں پچھلے جو ہمارے انفارمیشن منسٹر صاحب تھے، میں تو ہر دم فواد چودھری صاحب کی سٹیٹمنٹ کا ذکر کرتا ہوں، اور اب شیریں مزاری صاحبہ نے جو آج ایٹم بم کا گولہ چلایا، ہمیں تو بڑی خوشی ہے، بہترین جمہوریت ہے، اللہ اس جمہوریت کو قائم دائم رکھے، اس جمہوریت کو آگے بڑھائے، اس جمہوریت کا خمیازہ اس حکومت کو بھگتنا ہوگا۔ یعنی آج کسی کو نہیں پتا اس ملک کی فارن پالیسی کیا ہے، آج کسی کو نہیں پتا کہ پنجاب کی حکومت کون چلا رہا ہے، کون چلائے گا، آج کسی کو نہیں پتا کہ پی ایم ایل کیو حلیف ہے یا حریف ہے، ان پہ مقدمات بنیں گے یا نہیں بنیں گے، آج کسی کو نہیں پتا کہ ترین صاحب کے خلاف جو بنا پڑا ہے ایک وارنٹ وہ ایشو ہوگا یا نہیں ہوگا۔ آپ ایجیٹیٹ کریں نا، آپ اپوزیشن ہے نا، آپ معاملے، ابھی آپ کو ایسی حکومت کے اندر اپوزیشن کی میڈم کیا ضرورت ہے؟ چلے بہت شکریہ ڈاکٹر مصدق ملک صاحب ہمارے ساتھ۔ پی ایم ایل این جو ہے اس کی کیا اسٹریٹجی ہے، وہ کہتے ہیں کہ کوئی بھی غیر آئینی راستہ میں اختیار نہیں کریں گے۔ 2 سال میں وہ کہتے ہیں کہ جہاں جہاں ہم نے روکنا تھا، کویشچن کرنا تھا، جہاں ہم نے اعتراضات کرنے تھے، وہ اپنی طے پہ کیے ہیں، لیکن اس فی الحال ایسا نہیں لگ رہا کہ جی کوئی بہت ہی بڑا کوئی غیر آئینی اقدام کی کسی کوشش کا حصہ بنیں گے۔ بریک کے بعد جب واپس آئیں گے ایم کیو ایم کے نمائندے ہمارے ساتھ موجود ہوں گے، کراچی کی سٹوری کے پرسپیکٹو میں ان سے پوچھیں گے جو کمیٹی ہے اس کا جو خاکہ ہے وہ ان کی نظر میں کیا ہے۔ بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک۔ پروگرام کے سلسلے میں ہمارے ساتھ امین الحق صاحب موجود ہیں، وفاقی وزیر ہیں، ایم کیو ایم کے نمائندگی کریں گے یہاں پہ۔ بہت شکریہ امین صاحب جوائن کرنے کے لیے۔ آپ اس کمیٹی میں بھی ہے جو بات چیت کر رہی ہے، جو مذاکرات کر رہی ہے، اس وقت تک کیا سٹیٹس ہے؟ بیکاز ابھی میں ناصر شاہ صاحب سے بات کر رہی تھی، وہ کہہ رہے تھے کوئی ابھی تک فارمل کمیٹی بنی نہیں ہے، ابھی صرف بات چیت ہو رہی ہے، اور تو ابھی آپ کے نزدیک اس وقت جو ملاقات ہے، جو باتیں ہیں، میٹنگز، ان سے خاکہ کیا ابھر کے سامنے آ رہا ہے؟ دیکھیں ماریا، یہ بات بالکل درست ہے کہ ابھی کسی بھی کمیٹی کا کوئی نوٹیفیکیشن نہیں آیا ہے، نمبر 1۔ نمبر 2 یہ کہ ہمیں یہ سمجھنا پڑے گا کہ کوئی غیر معمولی قسم کی کمیٹی نہیں بنی ہے، بلکہ جو پچھلے دنوں بارشیں ہوئی تھی اور بارشوں کے بعد جو کراچی اوور فلڈ ہوا تھا، اس حوالے سے این ڈی ایم اے کی انوالومنٹ ہوئی تھی، اور اس کے ساتھ ساتھ سپریم کورٹ کی کچھ آبزرویشن بھی تھی۔ تو اس چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے ایک جسے کہتے ہیں کہ آج سے 4 دن پہلے اسلام آباد میں ایک میٹنگ ہوئی تھی، ہائی لیول میٹنگ، اور اس کے بعد فالو اپ میں کراچی میں بھی کل گورنر ہاؤس میں میٹنگ ہوئی تھی شام کے 4 بجے۔ تو یہ ایک انفارمل سی گفتگو بالکل ہوئی ہے، اور اس حوالے سے میرا خیال ہے کہ یس ہے
कराची की बेहतरी के लिए, कराची के अवाम की बेहतरी के लिए, कराची के इंफ्रास्ट्रक्चर को बेहतर करने के लिए, कराची के अवाम को पानी का बूंद बूंद को तरसाया जा रहा है, उस तरसाने को खत्म करने के लिए, ट्रांसपोर्ट सिस्टम को बेहतर करने के लिए मैं समझता हूँ कि ये एमकेएम की भी जहाँ जितनी ख्वाहिश है, मैं समझता हूँ दूसरी सियासी पार्टी की भी होगी। तो इस सिलसिले में अगर आगे चल के कोई बैठक होती है तो फिर उसके साथ उस बैठक में TOR तश्कील दिया जाएगा, टर्म ऑफ प्रेफरेंस, उस पर डिस्कस किया जाएगा क्या मामला है। अगर मामला को सिर्फ नाले तक रखना है और इंफ्रास्ट्रक्चर तक रखना है तो अलग बात है, लेकिन कराची के अवाम के मसले मसाइल क्या है हमारी, सोचना पड़ेगा कि कराची के अवाम को महरूम रखा जा रहा है उनके बुनियादी। मुझे थोड़ा सा स्पेसिफिक बात करनी है, बिकॉज जो TOR का आप जिक्र कर रहे हैं इसका मतलब है कि क्या आप लोगों की तरफ से, एमक्यूएम की मैं स्पेसिफिकली बात कर रही हूँ, कोई TOR जेरे गौर है, TORs की तैयारी की जाए? आवाज कट रही है। जी TORs कोई एमक्यूएम इस वक्त अपने पर्सनली सजेशंस तैयार कर रही है या अभी अभी वो दूर है वो मंजिल जहाँ पे भी आप लोगों ने अपनी सजेशंस पेश करनी है? देखिए मैं समझता हूँ कि अभी तो इसकी हतमी नोटिफिकेशन भी नहीं हुआ, नोटिफिकेशन के बाद कोई मीटिंग भी नहीं होगी। ठीक है, जब मीटिंग होगी तो मीटिंग के बाद हम इस पे फैसला करेंगे कि टर्म ऑफ रेफरेंस क्या चीज है, और अगर उसके बाद मैं समझता हूँ कि जो बुनियादी चीज है कि सिंध लोकल गवर्नमेंट एक्ट 2013 में तब्दीली, ये एक बुनियादी अमल है, और जब तक ये तब्दील नहीं होगा, तब तक सिस्टम तब्दील नहीं होगा, कराची के मसाइल हल नहीं हो सकते। एमक्यूएम क्या मुतालबा कर रही है कि जमहूरी तकादे के ऐन मुताबिक जिसका जितना मैंडेट हो उतना उसके पास। ये जो मैंडेट की बात आपने की ना अमीनुल हक साहब, इसी पे मुझे आगे बढ़ना है। अभी मैंने नासिर साहब से बात की, मैंने कहा 28 अगस्त को मेयर की जो मुद्दत है वो खत्म हो रही है। जी आपको मेरी आवाज आ रही है? आप जी मेयर की जो मुद्दत है 28 अगस्त को सर वो खत्म हो रही है, तो वो कह रहे हैं कि इसके बाद हम एक एडमिनिस्ट्रेटर लगाएंगे, पावरफुल एडमिनिस्ट्रेटर की टर्म भी इस्तेमाल की जाएगी। तो ये एडमिनिस्ट्रेटर जो है इसकी तैनाती के ऊपर मैं जरा एमक्यूएम का आपका मौक़िफ़ जानना चाहूंगी, और क्या इस हवाले से आप लोगों को भी कहा गया है कि आप भी सजेशन दीजिए, आपकी राय भी सुनी जाएगी इस एडमिनिस्ट्रेटर की तैनाती पे? देखिए इस सिलसिले में एमक्यूएम के साथ अब तक कोई इस सिलसिले में गुफ्तगू नहीं हुई, और यकीनन ये बात दुरुस्त है कि 28 तारीख को मेरा ख्याल है मेयरशिप खत्म हो जाएगी। तो एमक्यूएम की क्या ख्वाहिश है? एमक्यूएम की ख्वाहिश है कि एक ईमानदार, दयानतदार ऐसे शख्स का एडमिनिस्ट्रेटर लाया जाए जो कराची में पैदा हुआ हो, कराची के डायनेमिक को समझता हो, कराची के मसाइल हल करने की हौसला और हिम्मत रखता हो। मैं समझता हूँ कि लेकिन आपके सवाल के जवाब में यह कि एमक्यूएम से अब तक कोई मशवरा नहीं किया गया, कोई राय नहीं ली गई। ठीक है, बहुत शुक्रिया। अमीनुल हक साहब हमारे साथ मौजूद थे, वजीर हैं एमक्यूएम की जो यहाँ पे नुमाइंदगी कर रहे थे। वो कह रहे थे कि फॉर्मली अभी तक कोई कमेटी नहीं बनी है। तो जो नासिर हुसैन शाह साहब बात कर रहे थे ऑलमोस्ट उसी की इंडोर्समेंट है कि अभी जो सब कुछ बातें वो इनफॉर्मली हो रही हैं, कोई नोटिफिकेशन सामने नहीं आया। एडमिनिस्ट्रेटर के हवाले से वो कह रहे हैं कि ठीक है, लगना चाहिए है, जो भी हमदर्द हो कराची के मामला सॉल्व करना चाहे, लेकिन अभी तक उनसे कोई राब्ता नहीं किया गया है। तो अगर एडमिनिस्ट्रेटर की कोई पोस्ट होगी और यहाँ पर खास तौर पर एक कंसेंसस की बात कर रही है तो फिर तमाम स्टेक होल्डर से बात करनी होगी। जाते जाते सिर्फ आपसे थोड़ी सी बात करते जाएंगे कोविड के हवाले से, क्योंकि पंजाब में हम देख रहे हैं कि जो दूसरी लहर का खदशा है वो सामने आने के बारे में अब गुफ्तगू की जा रही है। और ये जो ग्राफ हमारे सामने आया है ईद के बाद से कुछ थोड़े नंबर्स ऊपर जा रहे हैं। सो जड़ी मुश्किल से इतनी जिसे कहते हैं कि कुर्बानियां देके हमने अपनी बहुत सारी चीजें जो है एक्टिविटीज को रोक के जो इस कर्व को कंट्रोल किया था, अब इसको दोबारा ऊपर बढ़ने नहीं देना। और अभी मैं खुद देख रही हूँ जब बाहर निकलते हैं जरूरी काम से दफ्तर आते हुए तो लोग ऐसे बिल्कुल एक्ट कर रहे हैं रेस्टोरेंट्स में और इर्द गिर्द पार्क्स में जैसे कोई कोविड नामी चीज है ही नहीं, ना मास्क है ना कोई और मैं हिफाजती तदाबीर लोगों की तरफ से देख रही हूँ। SOPs पे अमल दरामद कितना हो रहा है ये आप भी जानते हैं, हम भी जानते हैं। दिल पे हाथ रख के बताइए जी कि क्या आप वाकई SOPs पे अमल कर रहे हैं? तो ये जो नंबर है ये किसी वक्त दोबारा ऊपर भी जा सकते हैं। हुकूमत की बात पे कान धरें और अपना भी ख्याल कीजिए, अपने खानदान वालों का भी। प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया, अपना फीडबैक देना मत भूलिएगा। ख्याल रखिए, खुदा हाफिज।